मायरा, बाजी वैसे सच सच बताएं, क्या आपका दिल नहीं करता कि शेरू आपके पास रहे, आपसे प्यार करे? नायला, मेरा दिल क्यों नहीं चाहेगा? हर माँ अपने बेटे से प्यार करना चाहती है। मायरा, ऐसे नहीं जैसे दीबा बाजी और मैं करती हूँ। नायला, ये तू क्या कह रही है मायरा? मायरा, बाजी आपकी तरह हमने भी उसे बेटा ही समझा है हमेशा, लेकिन अब उसे मशूका की तरह प्यार करती हैं। आपने देखा नहीं बाजी किस तरह शेरू से प्यार करती है? ये सब इसलिए क्योंकि हमारे पेट में जो उसका साया पल रहा है वो हमें उससे दूर रहने ही नहीं देता। हर वक्त बस यही दिल करता है कि वो पास रहे और प्यार करे। क्या आपके साथ ऐसा नहीं होता? आपके पेट में भी तो उसी का साया है। नायला, नहीं, मैं उसकी माँ हूँ और उसे बेटे की तरह ही प्यार करती हूँ। दीबा बाजी, मायरा ठीक कह रही है। मैंने भी कई बार कोशिश की है कि मैं उससे दूर रहूं, लेकिन खुद को रोक नहीं पाती। मायरा, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब औरत पेट से हो जाती है तो उसकी कोख में जिस मर्द का बीज होता है फिर हर वक्त उसे उसी की तलब रहती है। यह साइंस भी कहती है, आप मानो या ना मानो, लेकिन कभी खुद से अकेले में ये सवाल ज़रूर करना, आपको जवाब मिल जाएगा। नायला, तुम अपनी बातें अपने पास रखो। वो मेरा बेटा है और बेटा ही रहेगा। उसके बाद तीनों इधर उधर की बातें करती रहीं। मायरा के मन से आज कितना बड़ा बोझ उतर गया था और दीबा को भी अब किसी बात का डर नहीं था, मगर नायला को तो जैसे मायरा ने सोचने के लिए मजबूर कर दिया था। पिछले कई दिनों से जब से उसने शेरू को माफ़ किया था उसे हर वक्त शेरू की याद आती रहती थी। हर वक्त उसका दिल शेरू को देखने को होता था। वो तो समझती थी कि ये उसकी बेचैनी है, मगर आज मायरा ने बताया था कि ये सब इस बच्चे की वजह से है जो उसके पेट में पल रहा है, जिसका बाप शेरू है। नायला जब अकेली अपने बेड पर लेटी थी तो रह रहकर मायरा की बातें उसके दिमाग में घूमने लगती। नायला खुद को समझाने की कोशिश करती कि शेरू उसका बेटा है, लेकिन फिर नायला जैसे ही अपनी बात को तर्क करने लगी उसके दिमाग में आने लगा कि वो तो रज़िया का बेटा है, तुमने तो बस पाला है। नायला जब आंखें बंद करती तो उसे रात का मंजर याद आने लगता जब शेरू दीबा को प्यार कर रहा था। वो नायला की आंखों के सामने नाचने लगा। नायला, उफ, ये मैं क्या सोच रही हूँ? वो मेरा बेटा है। नहीं नायला, ये गुनाह है। हाय, कोई तो बचाए मुझे, मैं कहीं बहक ना जाऊं। मोहित के घर से बाइक लेकर मैं सीधा स्मीना मैडम के घर पर गया। 4 बजने वाले थे। इस टाइम तक तो शायद वो घर पर आ चुकी होंगी। घर के बाहर गाड़ी खड़ी थी, यानी कि मैम घर पर ही हैं। मैंने बाइक साइड में लगाई और बेल बजाई, मगर दरवाज़ा नहीं खुला। मैंने 3-4 बार बेल बजाई तो अंदर से आवाज़ आई, रुको मैं आ रही हूँ। मैम इतनी देर क्यों लगा रही हैं? मैं ये सोचने लगा। तभी दरवाजे के पीछे से मैम की आवाज़ आई, स्मीना मैडम। कौन है? शेरू, आपका भाई। मेरे इतना कहते ही झटके से दरवाज़ा खुला और मैम ने मुझे गले लगा लिया। मैम का बदन गीला था और उन्होंने गाउन पहना हुआ था, यानी कि मैम बाथरूम में नहा रही होंगी, इसीलिए इतनी देर लग गई। मैं मैम के बदन से उठ रही खुशबू को अपनी सांसों में बहा रहा था कि मुझे एहसास हुआ मैम रो रही है। ये क्या, मैम रोने क्यों लगी? मैंने मैम को खुद से अलग करने की कोशिश की तो उन्होंने और भी कस कर मुझे जकड़ लिया। मैंने मैम के सर पर हाथ रखा और उनसे पूछा, आप रो रही हैं? क्या हुआ, आप रो क्यों रही हैं? क्या मुझसे कोई गलती हो गई? स्मीना मैडम, कुछ मत कहो, बस चुप रहो। हम दरवाजे पर खड़े थे और मैम इस तरह गाउन में भीगे बदन के साथ मुझसे चिपकी खड़ी थी। अगर ऐसी हालत में कोई हमें देख लेता तो गलत समझ लेता, इसलिए मैंने ऐसे ही मैम को गले लगाए थोड़ा ऊपर उठा लिया और घर के अंदर आकर दरवाजे को लात मारकर बंद कर दिया। मैम अभी भी वैसे ही मेरे साथ चिपकी हुई थी, बिल्कुल किसी छोटी बच्ची की तरह। वो मेरे गले में बाहें डालकर लटकी हुई थी। मैं उन्हें ऐसे ही उठाए उनके कमरे में ले गया और बेड पर बिठा दिया। मैम अभी भी मुझे छोड़ नहीं रही थी, लेकिन मैंने उनकी बाहों को अपने गले से जुदा किया। शेरू, बात क्या है, आप रो क्यों रही हैं? स्मीना मैडम, तुम्हें नहीं पता मैं क्यों रो रही हूँ? मैं सुबह से तुम्हारी राह देख रही हूँ। मैं तो कॉलेज भी आज देर से गई थी। तुम्हारा इंतज़ार करने के बाद सोचा शायद तुम कॉलेज में मिलोगे, लेकिन तुम वहाँ भी नहीं दिखे। तुम्हें पता नहीं आज सिस्टर डे है और तुम मुझे भूल कर बाहर घूम रहे हो। शेरू, तो इस बात पर आप नाराज़ हैं, मगर इसमें रोने वाली क्या बात हुई? मैं तो गांव था और आज मेरी खालाएं और कज़नें सब आई थी नज़र उतारने के लिए, बस इसीलिए देर हो गई। अभी मैं शहर पहुंचा हूँ।
اور سیدھا آپ کے پاس آ گیا۔ سمینا میڈم، مجھے لگا تم مجھے بھول گئے۔ آج صبح سے بھائی کی کتنی یاد آ رہی تھی۔ میں نے تو سوچا تھا آج میں چھٹی کروں گی اور سارا دن تمہارے ساتھ رہوں گی، اور تم ہو کہ اب آ رہے ہو۔ شیرو، آپ ایک بار مجھے فون ہی کر دیتی تو میں صبح ہی آ جاتا۔ سمینا میڈم، مجھے لگا تم اپنی کزنوں سے نظر اتروا کر آ جاؤ گے، اسی لیے نہیں کیا۔ ویسے بھی مجھے دیکھنا تھا کہ تمہیں یاد رہتا ہے یا نہیں۔ شیرو، تو آپ مجھے پرکھنا چاہتی تھی، پھر کیا پتہ لگا؟ سمینا میڈم، یہی کہ تم بہت پیارے ہو اور میری پرواہ کرتے ہو، تم بالکل میرے بھائی جیسے ہو۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ تم ضرور آؤ گے، لیکن جیسے جیسے ٹائم بیت رہا تھا مجھے ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں تم مجھے بھول ہی نہ جاؤ۔ اگر تم آج نہ آتے تو میرا دل ٹوٹ جاتا۔ شیرو، آپ نے سوچا بھی کیسے کہ میں نہیں آؤں گا؟ آپ کو باجی ایسے ہی نہیں کہتا میں، آپ بہت پیاری ہیں، اور مجھے آج پتہ چلا کہ آپ ابھی بھی چھوٹی بچی ہی ہیں، کیسے میرے گلے لگ کر جھول رہی تھی۔ سمینا میڈم، ہٹ بدماش، وہ تو… شیرو، وہ تو کیا؟ سمینا میڈم، مار کھائے گا تو بیٹھ، میں نظر پانا لے کر آتی ہوں۔ شیرو، ویسے آپ نہا رہی تھی شاید۔ سمینا میڈم نے میری بات سن کر خود کو ایسے دیکھا جیسے کوئی چیز رہ گئی ہو جس کا پتہ چل گیا ہو مجھے۔ شیرو، آپ کے پاس سے خوشبو آ رہی ہے اور ابھی بھی بال گیلے ہیں، اسی سے پتہ چلا۔ ویسے یہ گاؤن آپ پر اچھا لگ رہا ہے، پیسے وصول ہو گئے۔ سمینا میڈم، تو باز نہیں آئے گا؟ اتنا کہہ کر میم روم سے نکل گئی کچھ لینے، تو میں بھی اٹھ کر گیسٹ روم میں آ گیا۔ تھوڑی دیر میں سمینا میڈم ایک تھالے میں نظر پانا اور دیگر سامان سجا کر لے آئی، اور مٹھائی کا ڈبہ بھی۔ سمینا میڈم نے سرمے کا تلک لگا کر میری نظر اتاری، ان کی آنکھوں میں پھر سے پانی آ گیا۔ وہ جب مجھے مٹھائی کھلانے لگی تو میں نے ان کے ہاتھ سے گلاب جامن کا ٹکڑا لے کر ان کے ہونٹوں پر لگا دیا۔ شیرو، پہلے آپ۔ سمینا میڈم نے بنا مزاحمت کیے منہ کھول لیا اور گلاب جامن منہ میں ڈال کر روتے ہوئے میرے گلے لگ گئی۔ سمینا میڈم، بھائی تم مجھے چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ تمہیں اپنی سمینا پر ذرا ترس نہیں آیا؟ تمہارے بغیر میں کیسے رہوں گی؟ کبھی نہیں سوچا تم نے؟ میرے لیے تو میرے ماں باپ سب کچھ تم ہی تھے، پھر کیوں مجھے اکیلا چھوڑ دیا؟ اتنا کہہ کر میں میرے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں انہیں گلے سے لگائے چپ کروانے لگا، پتہ نہیں کیوں لیکن میرا دل بھی بھر آیا اور اپنے آپ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ہم دونوں ہی ایک دوسرے سے گلے لگے رو رہے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں خود کو کیوں روک نہیں پا رہا ہوں۔ سمینا میڈم کا رونا مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ ہم دونوں کچھ دیر ایسے ہی روتے رہے، پھر میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے میم کو خود سے الگ کیا۔ میم کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا۔ میں نے ان کے آنسو پونچھے اور انہیں چپ کروانے لگا۔ میم میری آنکھوں میں آنسو دیکھ کر میرے آنسو پونچھنے لگی اور میرے چہرے پر چومیاں دینی شروع کر دیں۔ سمینا میڈم اپنے آپ میں نہیں تھی، ان کو اس طرح دیوانہ وار چومتے ہوئے دیکھ کر میں بھی انہیں چومنے لگا۔ اس چومنے میں کوئی ہوس یا کھیل نہیں تھا، بس عام سا پیار تھا، جو کیا تھا میں بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ شیرو، آپ اس طرح کیوں رو رہی ہیں؟ آج کے دن بھی کوئی بہن روتی ہے کیا؟ میں ہوں نا آپ کے ساتھ، پھر آپ کیوں رو رہی ہیں؟